मीर ग्रुप, वेलकम न्यू ऑफिस। तो उसमें कुछ बातें हैं बेसिक, वो मैंने आपके साथ करनी है। टीम जो है, अभी सारे लोग यहाँ पे शिफ्ट हो रहे हैं, तो अब टीम काफ़ी बड़ी होगी, कुछ दिनों के अंदर आपको नज़र आएगी। फिर हमारा ऑफिशियल इनॉग्रेशन भी है मंडे वाले दिन। लेकिन जो मैं बात करना चाहता हूँ अभी वो ये है ओवरऑल ऑफिस मैनेजमेंट एंड स्पेशली प्रोफेशनलिज्म। प्रोफेशनलिज्म ये है, सबसे पहले जो भी बंदा, एक तो यहाँ बंदा सिर्फ आता है ज़्यादातर अपॉइंटमेंट के ज़रिए, एक आम बाहर से चलता फिरता नहीं आ सकता। लेकिन जो भी आए उसको स्टेप बाय स्टेप हमारा एक प्रोसेस होना चाहिए कि वो जो भी चीज़ चाह रहा है उस तक वो पहुँचे भी, लेकिन एक तरीके सिस्टम के ज़रिए। सिस्टम के ज़रिए क्या है, अभी हमारे रिसेप्शन इस साइड पे है, बंदा वहाँ से एंटर होता है तो वो सामने देखता है वो सारे डेस्क हैं, तो वो जिस तरह पंजाबी में कहते हैं गवाची बकरी, तो उसको गवाची बकरी नहीं बनना चाहिए। वो क्या होना चाहिए, वहाँ पे या एक बंदा खड़ा करो या एक साइन लगाओ, एरो लगा हुआ हो कि रिसेप्शन इस साइड पे है, ठीक है। और आप में से जो रिसेप्शन पे यहाँ लोग हैं, आपको पता होना चाहिए, ध्यान हर टाइम इधर होना चाहिए कि कोई भी बंदा आया उसको जाके केटर करना है, यानी बंदा चल के जाए अस्सलाम वालेकुम आप किस सिलसिले में आए हैं, ठीक है। और साथ वॉक कराते हुए इधर लेके आए। ये इतनी खूबसूरत हमने रिसेप्शन इसलिए बनाया कि यहाँ बंदे बैठे, आप ना बैठें, जो गेस्ट आते हैं वो बैठें, तो उनको यहाँ पे प्रॉपर तरीके से एंटरटेन करना, उनको लेके आना, यानी प्रोसेस पता हो। तो यहाँ से फिर जिस भी मैनेजर के साथ मीटिंग है, मेरे साथ मीटिंग है, वहाँ से वो नेक्स्ट उनका प्रोसेस होगा। पहले नंबर पे चीज़ ये है कि हर बंदा अभी से जो भी एंटर होगा, मुझे ये ट्रीटमेंट उसकी चाहिए कि वो गवाचे ना, उसको पता हो कि कहाँ पे बात करनी है। रिसेप्शन क्योंकि इस साइड पे है तो कुछ लोग कंफ्यूज होते हैं, बंदा खड़ा करना है ये आपने जुल्फ़िकार साहब डिसाइड करना है, या वहाँ पे एक वो एरो लगा दें कि रिसेप्शन दिस साइड। ये होगी पहली चीज़। नंबर 2, प्रोफेशनलिज्म। प्रोफेशनलिज्म, इस ऑफिस में कल से बंदा नहीं बैठेगा, मैं आऊँगा, मैं पकड़ के बंदे बाहर निकालूंगा जिसने जो क्लोथिंग है उसकी अप्रोप्रिएट नहीं है। क्लोथिंग क्या है, मिनिमम जो रिक्वायरमेंट है, एक शर्ट, टी शर्ट नहीं, ये वाली शर्ट, और एक ट्राउज़र, ये आप पहनेंगे। सूट पहन सकते हैं जैकेट के साथ, इवन बेटर, लेकिन उसमें थोड़ा सा ख्याल रखना है मैचिंग शैचिंग का। अब बहुत से लोग मुझे सोशल मीडिया पे कॉपी करना शुरू हो गए हैं, तो आप भी कॉपी करना शुरू कर दो कि मैंने 7 कलर नहीं पहने हुए, इस वक्त 2 कलर पहने हुए, एक ब्लैक है, ठीक है, और एक साथ ऊपर ये कलर है। तो वो जो मैचिंग शैचिंग है वो थोड़ा सा आपको एक क्लास भी करवा देंगे हमारे जो एक्सपर्ट हैं उनके साथ कि कैसे क्लोथिंग कैसे करते हैं। लेकिन प्रोफेशनल होनी चाहिए, डजेंट मैटर कि सस्ते कपड़े हैं या महंगे कपड़े हैं, लेकिन प्रॉपर प्रोफेशनल। सो शर्ट एंड ट्राउजर्स फॉर द गाइज, गर्ल्स, ड्रेस जो भी आप पहनेंगी वो एक प्रोफेशनल होना चाहिए। फिर नेक्स्ट है प्रोफेशनल एटीट्यूड। यहाँ पे जो लोग बैठते हैं अटेंटिव होने चाहिए। अटेंटिव, ठीक है, होता ही है कि लंबी शिफ्ट हो तो आप लोग थक जाते हो, फिर आप फोन पे लग सकते हो या एक दूसरे के साथ गपशप लग सकते हो, तो वो चीज़ नहीं होनी। खास तौर पे जो लोग आने हैं, आप इस तरह करें, जुल्फ़िकार साहब के एक स्केड्यूल बना दिया करें कि आज कौन कौन सा बंदा एक्सपेक्टेड है, वो आपको कोऑर्डिनेशन करनी पड़ेगी सारा से, ज़ारा से, बाकी लोगों से, तो ताकि हमें पहले ही बताओ कौन सा बंदा कितने बजे आ रहा है। यानी आज ये यासीन साहब आए हैं तो इनकी ट्रीटमेंट होनी चाहिए थी कि ये अंदर आएँ, आके यहाँ रिसेप्शन पे बात करें, हाँ भाई मैं इस सिलसिले में आया हूँ। फिर उनको जहाँ बिठाना है वो एक प्रॉपर होना चाहिए, चैनल होना चाहिए। सो प्रेजेंटेशन क्या है, आप मीर ग्रुप को प्रेजेंट कर रहे हो, मुझे रिप्रेजेंट कर रहे हो, तो अगर आप सही तरीके से नहीं कर रहे, आई डोंट नीड यू, सीधी सी बात है। अगर आप बहुत अच्छे तरीके से कर रहे हो तो फिर बाकियों को भी आपसे सीखना चाहिए। तो ये चीज़ें कुछ बेसिक हैं जो आपने करनी है। बाकी क्लीनिंग का आपने ख्याल रखना है कि आई डोंट वांट एनी क्लटर ऑन योर डेस्क मुझे मिनिमम साफ सुथरे अच्छे लगते हैं कि उस पर कोई चीज़ एक्स्ट्रा ना पड़ी हो। आपका लैपटॉप है, उस पर आप काम कर रहे हो, बैग, आपकी मुख्तलिफ चीज़ें वो जो हैं, अगर ज़्यादातर के पास आप मॉडर्न लोग हो तो साथ साथ फ़ोन होते हैं, तो साथ फ़ोन नहीं पड़े हुए होने चाहिए। एक जो काम वाला फ़ोन है वो रखो, बाकी बैग में डालें। तो ये बेसिक चीज़ें जो आपने करनी है। सफाई का ख्याल रखना, ये आपका ऑफिस है, यू रिप्रेजेंटिंग ऑल द टाइम, यू रिप्रेजेंटिंग मी, तो वो एक प्रोफेशनल तरीके से करना। बाकी ऑफिस की मैनेजमेंट की चीज़ें हैं, मेरा ऑफिस ऊपर है, वहाँ हर बंदा नहीं जा सकता, आप कभी भी आ सकते हो, यानी मुझे पकड़ के कोई भी आपका क्वेश्चन है ओपनली यू कैन डू। लेकिन मीटिंग्स की मैं बात कर रहा हूँ कि ऊपर बंदा कौन सा जा रहा है वो आपने देखना है। मैं किसी ऑफिस में जाता हूँ, व्हाट डू यू थिंक, मैं कैसे जज करता हूँ कि ऑफिस का कैलिबर क्या है, क्या ख्याल है, मैं क्या चीज़ असेस करता हूँ। किसी भी ऑफिस में जाओ, कहीं भी जाओगे, उनके बाथरूम जाके देखो कितने साफ हैं, वहाँ से आपको पता चलता है कि ये लोग, ये ऑफिस के लोग कितने साफ सुथरे हैं। बाथरूम्स ऑब्वियसली ऑल द टाइम साफ होने चाहिए। गेस्ट की मैं एक बात भूल गया कि वो जब आप उनको यहाँ लेके आते हैं, सबसे पहले चाय पानी वो आपने पिलानी है। ये जो रिसेप्शन पे लोग हैं
آپ نے پلان ہے میں نے کسی کے ساتھ چائے پانی نہیں پینا, میں نے صرف میٹنگ کرنی ہے 10 منٹ کی 15 منٹ کی, کام کی بات کرنی ہے, وہ باقی جو سارے لوازمات ہیں وہ آپ لوگوں نے پورے کرنے ہیں. سو کلینلینس وہ ضروری ہے. پھر کچھ اسموکرز ہیں یہاں پہ, آئی ڈونٹ وانٹ کہ یہاں باہر سگریٹس کا ڈھیر لگا ہوا ہو. ہم اتھارٹیز سے بات کریں گے کہ ہم اگر وہ ایک لگوا سکتے ہیں اسموکنگ والا وہ لگوا دیں, ورنہ کوشش کریں کہ جتنا دور جا سکتے ہیں آفس سے اسموکنگ کرنے کے لیے وہ کام کریں. ہاں, کسی اور کے آفس کے سامنے نہیں, یہ کام پاکستانی کام نہیں ہم نے کرنا. تو یہ چیزیں آپ نے خیال رکھنا ہے. پھر یہ اوپن آفس ہے. اوپن آفس کا یہ ہوتا ہے کہ آپ جب نیچے کو گپ لگا رہا ہے اور آپ ہنستے ہیں تو وہ ساری آواز میرے آفس تک بھی جاتی ہے. تو وی ہیو ٹو ٹیک کیئر آف دیٹ کہ کنسیڈریٹ ہوں. اگر وہاں ایک بندہ آیا ہوا ہے وہ وی پی صاحب کے ساتھ ایک ہائی کیلیبر میٹنگ کر رہا ہے اور یہاں پہ آپ گپ لگا رہے ہو تو وہ سارے کا سارا امیج ہمارا خراب ہوتا ہے. تو وہ یہ کچھ رولز ہیں آپ کو فالو کرنے پڑیں گے, تھوڑے سے اسٹرکٹ ہیں لیکن آپ کے اپنے ٹائم میں یو آر فری. ابھی ہم ویسے باربیکیو کرنے لگے ہیں سیٹرڈے, آپ سارے میرے ولا پہ آؤ گے. میرے ولا پہ ہر بندہ نہیں آ سکتا تو آپ اسپیشل لوگ ہو, تو یہ آپ کو پتا ہونا چاہیے. تو میرے لیے اس وقت سب سے امپورٹنٹ جو لوگ ہیں آپ لوگ ہو, لیکن جو بیسکس ہیں ان کا آپ کو خیال رکھنا ہے. کون سا ٹائم انجوائمنٹ والا ہے, کون سا ٹائم گپ شپ والا ہے, اس کے لیے علیحدہ سے انتظام بھی کریں گے. آپ ایونٹس میں جاؤ گے, پروگرامس میں جاؤ گے, نائٹ آؤٹس میں جاؤ گے, وہ سارا وی ٹیکنگ کیئر آف. لیکن یہاں ہر ٹائم پہ پروفیشنل انوائرمنٹ, اور خاص طور پہ جو بندہ انٹر ہوتا, آئی ڈونٹ کیئر کہ وہ ایک پی این ہے یا ایک پریزیڈنٹ ہے, سب کے ساتھ ایک جیسی ٹریٹمنٹ. یعنی مجھے یہ اچھا لگے گا کیسے بھی کپڑے پہنے ہوئے آپ اس کو پوری ترتیب کے ساتھ یہاں لا کے بٹھاتے ہو, چائے پانی پلاتے ہو, پھر جو بھی اس کا کام ہے وہ ہوتا ہے. سو دس از امپلیمنٹڈ فرام ٹمورو. یہ سب آپ نے کرنا ہے. اچھا, ایک اور چیز ہے جو ایونٹ ہونے لگا ہے جس کا سب آپ نے مینج کرنا ہے کہ آئی وانٹ دا سیم ٹریٹمنٹ فار ایوری ون. ہم نے ایز اے ٹیم کام کرنا ہے. ٹیم کام کیسے کرنا ہے, جو گیسٹ آ رہے ہیں ان کی پارکنگ ہے, انہوں نے کار کہاں پارک کرنی ہے, انہوں نے اندر آنا, ان کو اندر کیسے لے کے آنا, انہوں نے بیٹھنا کس جگہ ہے, ان کو چائے پانی جو پوچھنا ہے, ریفریشمنٹ, ایوری تھنگ مجھے اسپک اسپین چاہیے, پراپرلی مینج چاہیے کہ اس میں کوئی بھی مسئلہ نہ ہو, اور وہ گیسٹ سارے جو ہیں وہ یہاں سے امپریس ہو کے جائیں. اور امپریس کس نے کرنا ہے, آپ لوگوں نے, میں نے نہیں کرنا, میرے سے پہلے امپریسڈ ہیں آپ نے کرنا ہے. سو یہ چھوٹی چھوٹی چیزیں اس کا خیال رکھیں. اچھا, یہ اب بھی میں نے آپ کو بتانا تھا بتا دیا, آپ نے ابھی سے فالو کرنا شروع کرنا ہے. دوسرا ایس او پی اس کا ایک آئے گا, آپ کے پاس ایک لیٹر آئے گا, جو بھی آئے گا ہمارے ایچ آر والی آپ کو دکھائیں گی کہ یہ چیزیں ہیں. پھر جب آپ نہیں کرتے تو پھر کوئی اس کا بندوبست بھی کرنا پڑے گا. دوسرا یہاں اٹینڈنس ہے, آپ ٹائم سب کے ایشو کر دیں کہ کون کس ٹائم پہ آتا ہے, آفس ٹائمنگ کیا ہے, آپ نے وہ فالو کرنی ہے. اس میں کوئی بہانہ نہیں چلے گا, بہانہ نہیں چلے گا. بہت سے جو آپ سیدھا فرض کریں آپ کو کسی نے کہا کہ میر صاحب کی وجہ سے میں لیٹ آیا ہوں کیونکہ میر صاحب نے فلانی جگہ بھیجا تھا یا کچھ, مجھے فون کریں, مجھ سے پوچھیں کہ یہ بات ہوئی ہے یا نہیں ہوئی, اور ایک بھی کسی کا جھوٹ پکڑا گیا تو اسی وقت میں نے فارغ کرنا. یہ سمپل چیز ہے. ادر دین دیٹ یہ وہ چیزیں آئی ڈونٹ وانٹ کہ ایک اسٹرکٹ سسٹم میں یہاں پہ اپلائی کروں اور آپ کو لگے کہ ماشاء اللہ لگا ہوا. آئی وانٹ یو ٹو ٹیک دا نیکسٹ اسٹیپ کہ اور اپنے سسٹم کو ہم کیسے امپروو کر سکتے ہیں, کیسی چیزیں ہم امپلیمنٹ کر سکتے ہیں, گیسٹ کو ہم کیسے اور اچھے طریقے سے ڈیل کر سکتے ہیں, ایٹسٹرا آفس کے انوائرمنٹ کو کیسے بنا سکتے ہیں. تو وہ ہم سارا دیکھیں گے بھی. جو بندہ نہیں رولز فالو کرتا اس کی تھوڑی سی لترول ہوگی, جو بندہ فالو کرتا ہے یا اس سے ایک ہاتھ آگے جاتا ہے اس کو ریوارڈ بھی ملے گا.